ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक मामलात पर भी बातचीत को अमरीकी पाबंदियों में नरमी के साथ मशरूत किया गया। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल ईरान की नई शराइत की तफसीलात सामने ले आया। अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान की नई तजवीज़ में पेशकश की गई कि आपने हुर्मुज़ खोलने, अमरीका की जानिब से हमले बंद करने और ईरानी बंदरगाहों पर नाकाबंदी खत्म करने की जमानतों पर बैक वक्त बातचीत की जाए। ईरान ने सालिसों को इशारा दिया है कि अगर अमरीका नई तजवीज़ पर आमादा हो तो वो आइंदा हफ्ते के आगाज में पाकिस्तान में मुज़ाकरात के लिए तैयार है। ईरानी रहबर आला के मुशीर मोहसिन रज़ाई की अमरीकी वज़ीर जंग पर तनकीद। कहते हैं पीट हेगसेट ने अपनी फौज को खतरनाक सूरत हाल में डाल दिया। अमरीकी वज़ीर जंग ने अच्छी तरह मुतालिया किया होता तो वो मुश्किल में ना फंसते। सोशल मीडिया पर बयान में उन्होंने कहा, पीट हेगसेट ने अपनी फौज को ऐसी दलदल में धकेल दिया जहां आगे गड्ढा है और पीछे खाई है। अमरीकी फौज को खलीज फारस और बहरे ओमान में से बहुत से सबक सीखने होंगे। ईरानी खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के नुमाइंदे मोहम्मद जाफर असदी ने कहा है, अमरीका के साथ जंग मुमकिन तौर पर दोबारा शुरू हो सकती है। शवाहिद से जाहिर है अमरीका किसी मुआहदे की पासदारी नहीं करता। अमरीका की किसी भी मुहिम जोई का मुकाबला करने के लिए तैयार है। ईरान की नई तजावीज़ से मुतमईन नहीं, मुज़ाकरात जारी मगर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच रहे। डील होगी या तबाही, तेहरान के पास दो ही ऑप्शंस हैं। अमरीकी सदर की धमकी, कहा ईरान मुआहदा करना चाहता है। टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हुई मगर इससे खुश नहीं। सदर ट्रंप ने कहा कि जंग से जल्दी नहीं निकलेंगे वरना मसला दोबारा पैदा हो जाएगा। हम इस मसले को मुकम्मल और दुरुस्त तरीके से हल करेंगे। अमरीकी सदर का जंग बंदी के लिए नई ईरानी तजावीज पर अदम एतमाद का इजहार। ईरानी क़यादत पर भी तनकीद। मीडिया से गुफ्तगू में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मुज़ाकरात जारी हैं मगर किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पा रहे। डील होगी या तबाही, तेहरान के पास दो ही ऑप्शंस हैं। ईरान मुआहदा करना चाहता है। I'm not satisfied with it, so we'll see what happens. Right now we have negotiations going on. They're not getting there. They are very disjointed. They're extremely disjointed. फ्लोरिडा में तकरीब से खिताब में अमरीकी सदर ने कहा, ईरान जंग से जल्दी नहीं निकलेंगे वरना मसला दोबारा पैदा हो जाएगा। हम इस मसले को मुकम्मल और दुरुस्त तरीके से हल करेंगे। We're just winning. If it were a fight, they'd stop it. But they're not coming through with the kind of deal that we have to have, and we're going to get this thing done properly. We're not going to leave early and then have the problem arise in 3 more years. अमरीकी सदर का कहना था, आबनाए हुर्मुज़ में तेल से भरे 400 टैंकर्स खड़े हैं। ये जहाज निकल आए तो तेल की कीमतें कम हो जाएंगी। ईरान के जवाबी हमलों के दौरान मशरिक़ वुस्ता के 5 ममालिक में 16 अमरीकी तनसीबात तबाह हो गईं। अमरीकी नशरियाती इदारे CNN का दावा, रिपोर्ट के मुताबिक खलीजी ममालिक में बेशतर अमरीकी फौजी मकामात को शदीद नुकसान पहुंचा। कुछ अमरीकी फौजी मकामात मुकम्मल तौर पर नाकाबिले इस्तेमाल हो गए हैं। तेहरान ने खित्ते में जदीद रेडार, मवासिलाती निज़ाम और तैयारों को निशाना बनाया। CNN के मुताबिक ईरानी हमलों में तबाह होने वाले अमरीकी असासे बहुत महंगे हैं और उन्हें तब्दील करना मुश्किल है। अफगानिस्तान के लिए बरतानवी नुमाइंदा खसूसी की सोशल मीडिया पोस्ट के हवाले से तर्जुमान का रद्द-ए-अमल। पाक अफगान सरहद से मुतालिक बरतानवी नुमाइंदा खसूसी की सोशल मीडिया पोस्ट देखी। तर्जुमान की जानिब से ऐसा कहा गया है, यकतरफा रिमार्क सरहद के साथ हालात की समझ से आ रही हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से ये कहा गया है। सुमेरा खान ने हमें ज्वाइन किया। सुमेरा, इस हवाले से अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, मार्च 2026 में पाकिस्तान की जानिब से नेकनियती के तहत आरजी वक्फे के ऐलान के बावजूद अफगान जानिब से सरहद पार जारियत और दहशतगर्दों की दरअंदाजी की कोशिशें जारी हैं। ये कहना है तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर इंदराबी का। और इसी हवाले से जैसे आपने बताया, वो ये कहते हैं इस दौरान अफगान तालिबान की जानिब से बिला इम्तियाज और बिला इश्तियाल सरहद पार हमलों और अफगान तालिबान की हिमायत याफ्ता भारतीय प्रॉक्सी की पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द कार्रवाइयों के नतीजे में 52 शहरी शहीद जबकि 84 जख्मी हुए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए मौसर जवाब दिया है और अफगान तालिबान की चौकियों और दहशतगर्दों के मुआविन ढांचे को निशाना बनाया है, जबकि अफगान जानिब से मुतअद्दिद दरअंदाजी की कोशिशों को भी नाकाम बनाया गया है। अब यहीं पर उनका ये भी कहना था कि पाक अफगान सरहद पर पेशरफ से मुतालिक बरतानवी खुसूसी नुमाइंदा का ये उनकी रिमार्क्स सरहदी सूरत हाल की गहरी समझ से बिल्कुल आ रही हैं और वो कहते हैं कि ये एकतरफा रिमार्क्स हैं जो कि बरतानवी नुमाइंदे की जानिब से दिए गए हैं। पाकिस्तान के जवाबी इक़दामात के नतीजे में उन्होंने ये भी बताया कि अफगान शहरी हलाकतों से मुतालिक अफगान दावे शवाहिद के बगैर हैं
اور ایسے بے بنیاد بیانات جو دہشت گردی کی بنیادی وجوہات سے صرف نظر کرتے ہیں ایک معروضی موقف نہیں پیش کرتے۔ ٹھیک ہے سمیرا، آپ کا بہت شکریہ۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید آصم منیر کی تعریف، کہا وہ دونوں شخصیات کی بہت عزت کرتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ We have great respect for Pakistan and Islamabad and tremendous respect for the Prime Minister and the Field Marshal, and they're working with us. They continue to work with us, but the trip is a very long one, and we're doing everything in terms of negotiating right now, in terms of the negotiation telephonically. لبنان میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی حملے جاری، کئی عمارتوں کو نقصان، مزید 2 شہری شہید ہو گئے، میئر سمیت متعدد افراد زخمی ہوئے۔ اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 11 ہو چکی۔ اسرائیل نے حزب اللہ کے 50 ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا بھی دعویٰ کیا ہے۔ یورپی ممالک کو اپنی سلامتی کی ذمہ داری خود اٹھانا ہوگی۔ یورپ بالخصوص جرمنی میں امریکی افواج کی موجودگی امریکہ اور ہمارے مفاد میں ہے۔ جرمن وزیر دفاع کا بیان، کہا کہ امریکہ کا جرمنی سمیت یورپ سے اپنی افواج واپس بلانے کا امکان پہلے سے ہی موجود تھا۔ جرمنی مسلح افواج میں اضافہ کر رہا ہے، مزید ساز و سامان زیادہ خرید رہے ہیں اور انفراسٹرکچر تعمیر کر رہے ہیں۔ آئندہ تمام مشنز کے لیے ہم اپنے اتحادیوں اور گروپ 5 کے ساتھ قریبی رابطے رکھیں گے۔ اور سعودی عرب نے حج کے لیے عمر کی نئی پابندی نافذ کر دی ہے۔ 15 سال سے کم عمر عازمین حج کے ویزے فوری طور پر منسوخ کر دیے گئے۔ 3 مئی سے حج کے لیے سفر پر پابندی سے کراچی کے 70 عازمین حج متاثر ہوں گے۔ وزارت مذہبی امور کے جاری مراسلے کے مطابق 15 سال سے کم عمر عازمین حج کو سفر کی اجازت نہیں ہوگی۔ 3 مئی سے نافذ العمل پابندی کا اطلاق یوم عرفہ 27 مئی تک ہوگا۔ پاکستان کے ایئرپورٹس پر تمام متعلقہ اداروں، امیگریشن حکام کو فیصلے پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کا کہا گیا ہے۔ کراچی سے متاثرہ عازمین کی تعداد 70 ہے۔ سعودی حکام کی جانب سے متاثرہ عازمین کو حج کی درخواست کی منسوخی کے بعد مکمل رقم کی واپسی کی یقین دہانی کرائی گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ امریکی بحریہ ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کے دوران بحری قزاقوں کی طرح کام کر رہی ہے۔ ہم نے ایرانی بحری جہاز پر اور کارگو پر قبضہ کیا اور تیل بھی قبضے میں لیا۔ یہ ایک منافع بخش کاروبار ہے۔ صدر ٹرمپ کے بیان پر سوشل میڈیا پر میمز کا طوفان، امریکی صدر کی قزاق کے روپ میں تصاویر وائرل ہو گئی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں اپوزیشن رہنماؤں کی وفاقی حکومت پر شدید تنقید، سیاسی اور معاشی صورتحال پر سوالات اٹھا دیے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی محمود اچکزئی نے کہا سیٹیں بیچنے والے وفادار اور اصولوں پر قائم رہنے والے غدار قرار دیے جا رہے ہیں۔ جنہیں جیل میں ہونا چاہیے تھا وہ اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، جبکہ حقیقی قیادت جیلوں میں ہے۔ پی ٹی آئی رہنما سلمان اکرم راجہ نے حکومت کی معاشی صورتحال پر کڑی تنقید کی۔ سیٹوں بیچنے والے وفادار ہیں اور وفاداریاں نہ بیچنے والے غدار ہیں، جن کو جیل میں ہونا چاہیے تھا، جو اسمبلیاں بیچتے ہیں، جو اس پہ قبضہ کرتے ہیں۔ جینون لیڈرشپ جیل میں اور 2 نمبر کے لوگ اسمبلی میں بیٹھے ہیں۔ آج پاکستان کی معیشت کی کیا حالت ہے، آج کسان رو رہا ہے، آج مزدور بے روزگار ہے، بے روزگاری پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پہ ہے۔ آج ایک بے حس حکومت ہے، پورے پاکستان میں مزدور اپنی جائز اجرت مانگتا ہے، اس کو اجرت نہیں ملتی، مزدور کو روزگار نہیں ملتی، مزدور کے بچے کو تعلیم نہیں ملتی، مزدور کے بچے کو صحت نہیں ملتی۔ یہ پارٹی عمران خان کی ہے، ہم نے پارٹی جوائن کی اس کی ویژن کے ساتھ جوائن کیے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ عمران خان کے علاوہ کوئی سمجھتا ہے تو اس کی غلط فہمی ہے۔ عمران خان تحریک انصاف پہ، تحریک انصاف پہ عمران خان ہے، تو کوئی غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے۔